दोस्तों, इस जमाने की कड़वी सच्चाई ये है कि एक अच्छे इंसान को हमेशा दूसरे लोग इज्जत देते हैं, जबकि खुद उसके घर में उसकी कोई अहमियत नहीं होती। हर बात को हद से ज्यादा सोचने वाले लोग अक्सर डिप्रेशन में पड़े रहते हैं, क्योंकि उनका दिमाग ऐसी बातें भी सोचने लगता है जो असल में होती भी नहीं। उन लोगों के बाल बहुत जल्द सफेद और उम्र घटने लगती हैं, जो अपनी गुजरी हुई जिंदगी को याद करके पछताते हैं। ज़िना एक कर्ज है जिसकी अदायगी हर हाल में करनी होगी। खड़े होकर पेशाब करने से इंसान जल्दी कर्जदार हो जाता है। दोस्तों, पानी को देखकर पिया करो, नजर तेज हो जाती है। अगर आपके हाथ हर वक्त ठंडे रहते हैं तो समझ जाओ कि आपको खून की कमी का मसला है। जो लोग फालतू में हंसते हैं या ज्यादा हंसते हैं तो समझ लो कि वो अंदर से बहुत खाली है। देखा गया है कि रोने वाले लोग अक्सर न रोने वाले लोगों से ज्यादा मजबूत होते हैं। अगर कोई अजीब तरीके से ज्यादा खाता है तो समझ लो कि वो जरूर किसी पेंशन में है। आम आदमी दिन में कई झूठ बोलता है और सबसे बड़ी झूठ ये है कि मैं ठीक नहीं हूँ। लोग जब जिस्मानी तौर पर थक जाते हैं तो वो अक्सर झूठ बोलते हैं। दोस्तों, जो लोग वहम की बीमारी में फंस जाते हैं उनको कोई डॉक्टर ठीक नहीं कर सकता। अगर आप अपने बाल हमेशा काले रखना चाहते हैं तो खाली पेट चीनी और आलू का पानी मिलाकर पी लिया करो। इंशाअल्लाह कभी बाल सफेद नहीं होंगे। तजुर्बे से पाया गया है कि जिन लोगों को कभी बुखार नहीं होता, इनको जल्द ही कोई लाइलाज बीमारी घेर लेती है। जिस घर की दीवारों पर नीले रंग का पेंट मौजूद हो वहाँ मक्खियाँ कभी नहीं आती। हर वक्त खामोश रहने वाले लोग बहुत ज्यादा खतरनाक और दिमाग के ज़हीन होते हैं। ये बात याद रखिए कि जो लोग झूठ बोलते हैं वो बात करते वक्त ऊपर नीचे देखा करते हैं। छिलके के साथ आम खाने से याददाश्त तेज हो जाती है। रात में नाक में तेल लगाने से इंसान की उम्र बढ़ती है और दिमाग भी तेज काम करने लगता है। रिसर्च में पाया गया है कि जो लोग ज्यादा देर तक अकेले रहते हैं वो बहुत जल्दी मर जाते हैं या बीमार हो जाते हैं। जो शख्स रोजाना रात के वक्त दूध पीकर सोता है उसकी जिल्द का रंग कभी खराब नहीं होता। जो आदमी चलते वक्त तेज रफ्तार से चलता है उसका दिमाग बहुत ज्यादा तेज काम करता है। जिस शख्स को हंसते वक्त आंसू आ जाते हैं वो इंसान जिंदगी में कामयाब होता है। जो शख्स ज्यादा ठंडा पानी पीता है वो अपने दांतों को जल्दी खराब कर देता है। दोस्तों, सफर के दौरान अपने गुजरे हुए वक्त को बिल्कुल याद न करें। देख लेना वक्त बहुत अच्छा गुजरेगा। सफर करना दिमागी सेहत को बढ़ाता है और दिल के दौरे और डिप्रेशन को भी कम करता है। अगर आप डिप्रेशन से छुटकारा चाहते हैं तो नहर मुंह शहद को खाली पेट गर्म पानी के साथ ले ले। डिप्रेशन से दूर हो जाओगे और वजन में भी कमी होगी। जो लोग छोटी छोटी गलती को पकड़ कर बैठ जाते हैं वो और उनके औलाद अक्सर नाकाम रहते हैं। अगर चेहरे पर बुढ़ापा नजर आने लगा है तो दूध में छुआरे डालकर पी लिया करो, चेहरा फिर से जवान दिखाई देगा। हमेशा तजर्बाकार इंसान से मशवरा किया करे, क्योंकि ऐसे लोग अपनी नाकामी की वजह को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। अगर हमेशा जवान नजर आना चाहते हो तो मुंह धोते वक्त चेहरे पर कीवी का रस लगा लिया करो। दोस्तों, प्याज की खुशबू को सूंघना दिल को ताकत फराहम करता है। दूध में सौंफ डालकर पी लिया करो, ये कमर के दर्द के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है। तजर्बा से ये बात साबित है कि जो लोग अपने बच्चों पर गुस्सा करते हैं यानी इनको गलतियों पर डांटते हैं, इनके बच्चे उन लोगों के बच्चों से ज्यादा ज़हीन होते हैं जो अपने बच्चों की गलतियां नजरअंदाज करते हैं। औरतें इन मर्दों को ज्यादा याद रखती हैं जो इनको इग्नोर करते हैं, बजाय उनके जो उन पर ध्यान देते रहते हैं। पैदल चलते हुए अपने कदम को गिनने वाले लोग बहुत जल्दबाज और बेसब्रे होते हैं। जो शख्स एक ही बात बार बार दोहराता है वो एक जिम्मेदार शख्स होता है। जो लोग एक ही बार बात को सुनना पसंद करते हैं दरअसल वो जिंदगी से तंग होते हैं। दोस्तों, जो शख्स खाने के बाद अपनी उंगलियों को अच्छी तरह मुंह से साफ करता है उसका रिस्क बढ़ा दिया जाता है।
رات کو سوتے وقت آنکھوں میں سرما ڈال لیا کرو، آنکھیں ہمیشہ ٹھیک رہے گی اور بدن میں جوانی باقی رہے گی۔ زیادہ کھانے والے لوگ اکثر بیمار رہتے ہیں اور ان کا دماغ عام لوگوں کے مقابلے میں آہستہ کام کرتا ہے۔ عورت کو عزت دینا اس کو خوبصورت کہنے سے زیادہ بہتر ہے۔ شوہر اور بیوی کا ایک دوسرے کو توجہ اور وقت نہ دینا رشتے میں کمزوری پیدا کرتا ہے۔ وقت اور دولت دو ایسی چیزیں ہیں جو انسان کے بس میں نہیں، کیونکہ وقت انسان کو مجبور اور دولت انسان کو مغرور بنا دیتی ہے۔ قسمت اور دل کی آپس میں نہیں بنتی، کیونکہ جو لوگ دل میں ہوتے ہیں اکثر وہ قسمت میں نہیں ہوتے۔ دوستو، صبح میں ناشتہ نہ کرنے سے بدن میں کمزوری آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اگر بدن کی کمزوری کو دور کرنا ہے اور بدن کو طاقتور بنانا چاہتے ہو تو دالوں کا استعمال زیادہ کیا کرو۔ جمع کی ہوئی دولت کبھی ساتھ نہیں جاتی، لیکن دولت کمانے کے لیے اگر گناہ کیے جائے تو ضرور ساتھ جاتے ہیں۔ کمی اور خامیاں سبھی میں ہوتی ہیں، مگر نظر دوسروں کو ہی آتی ہے۔ زبان کا خراب ہونا دماغ کے خراب ہونے کی پہلی نشانی ہے۔ یہ وقت بھی عجیب سوداگر ہے، جوانی کا لالچ لے کر بچپنا چھین لیتا ہے اور جوانی میں امیری کا لالچ لے کر جوانی چھین لیتا ہے۔ خواہش تھی جوان ہونے کی، لیکن یہ تو معلوم نہ تھا کہ خوشیاں تو صرف بچپن ہی کے مہمان ہوتی ہیں۔ دوستو، اگر معدہ خراب رہتا ہو تو کھانے میں کالی مرچ کا استعمال کر لے، لیکن ذرا کم مقدار میں، کیونکہ یہ معدہ میں تیزابیت پیدا کرتی ہیں۔ سب سے بہتر کھانا روٹی ہے اور بہترین پھل انگور۔ سب سے بابرکت عورت وہ ہیں جس کے خرچے کم ہو۔ کھانا ہمیشہ تھوڑا ٹھنڈا کر کے کھاؤ، کیونکہ گرم کھانا بدن کے لیے ہانیکارک ہو سکتا ہے۔ دوستو، زیادہ باتیں کرنے کی عادت یا تو عورتوں میں ہوتی ہیں یا کمزور مردوں میں۔ جتنی ذمہ داری سے لوگ الٹے جودے سیدھا کرتے ہیں، اگر خود کو سیدھا کر لے تو یقین مانے دنیا جنت بن جائے گی۔ اکیلے رہ جاتے ہیں وہ لوگ جو خود سے زیادہ دوسروں کی فکر کرتے ہیں۔ ضروری نہیں کہ کچھ غلط کرنے سے ہی انسان کو دکھ ملے، کیونکہ حد سے زیادہ اچھا ہونے کی بھی قیمت چکانی پڑتی ہے۔ اگر آپ بہت جلد دولت مند بننا چاہتے ہو تو خود میں دو چیزیں پیدا کر لو، امیر ہو جاؤ گے۔ نمبر 1 ایمانداری، نمبر 2 صبر۔ مشکلوں میں ہمیشہ صبر سے کام لیا کرو، کیونکہ اس کا بدلہ بہت بڑا ہے اور صبر کرنے والے کو اللہ بہت پسند کرتے ہیں۔ دوستو، کدو کے چھلکے چہرے پر مسل لینے سے چہرے پر موجود چھائیاں دور ہو جاتی ہیں۔ نہانے کے بعد بالوں پر تولیہ لپیٹنے سے بالوں کی قدرتی چمک ختم ہو جاتی ہے۔ بے رونق چہرے والے لوگ اپنے گناہوں سے توبہ کر لے، ان کے چہرے پر نور ہی نور آ جائے گا۔ حکیم لقمان نے اپنے بیٹے سے فرمایا کہ اے میرے بیٹے، زندگی کو 10 اصولوں پر گزارو۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ سچائی سے گزارو، نفس کے ساتھ غلبے سے گزارو، بزرگوں کے ساتھ خدمت سے گزارو، بچوں کے ساتھ شفقت سے گزارو، فقیر کے ساتھ سخاوت سے گزارو، دوستوں کے ساتھ خیرخواہی سے گزارو، دشمنوں کے ساتھ حوصلوں سے گزارو، جاہلوں کے ساتھ خاموشی سے گزارو اور عالموں کے ساتھ نیازمندی کے ساتھ گزارو۔ دوستو، اگر تم کو دیکھ کر کوئی لڑکی اپنا دوپٹہ ٹھیک کرنے لگے تو یہ مت سمجھ لینا کہ وہ تم پر مائل اور فدا ہو رہی ہیں، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تمہاری بری نظر سے خود کو محفوظ کر رہی ہیں۔ شوہر میں اگر کوئی کمی ہے تو بیوی کے اوپر لازم ہے کہ اس کو چھپائے اور اس کمزوری کو دوسری عورتوں میں ظاہر نہ کرے، کیونکہ شوہر کی برائی کرنا خود اپنی برائی کرنا ہے۔ مٹکے کے صاف پانی میں نیمبو نچوڑ کر پی لیا کرو، گردے کی صفائی ہو جائے گی۔ اگر آپ کو آدھے سر کا درد ہے تو ہاتھ برف والے پانی میں رکھ لو، درد میں آرام آ جائے گا۔ مشکل وقت میں دعا مانگا کرو، کیونکہ جہاں انسان کا حوصلہ ختم ہوتا ہے وہاں سے اللہ کی رحمت شروع ہوتی ہے۔ ساتھیوں، اگر ہمارا ویڈیو اچھا لگا ہو تو ایک لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل کو فالو کرنا نہ بھولیں۔